اللهم صل على محمد وعلى آل محمद। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सूरह अल-बक़रा की आयत नंबर 194 194 नंबर आयत से हमने पढ़ना है। कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकें। एक एक लफ्ज़ को हम पढ़ते हैं, सीखते हैं, उसके बाद मुकम्मल आयत की तिलावत करते हैं। शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें स्क्रीन पर आपको अल्फाज नज़र आ रहे हैं। यहाँ से हमज़ा से अश-शहरु, यहाँ से आयत नंबर 194 सूरह अल-बक़रा की शुरू है। अश-शहरुल हरामु। देखिए अलिफ़ खाली हो तो उसको अलिफ़ पढ़ते हैं। अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कोई हरकत एराब आ जाए तो वो अलिफ़ हमज़ा में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पर अलिफ़ पर ज़बर है तो इसको हम हमज़ा पढ़ेंगे। इस हमज़ा को हमने शीन के साथ प्लस करना है तशदीद की वजह से, और फिर इस शीन को हमने हा के साथ मिलाना है जज़म की वजह से। ये जज़म है, और जिस हरफ पर ये तशदीद हो उसको सख्ती के साथ जमा कर पढ़ना होता है। तो इस शीन को हम जमा कर सख्ती के साथ पढ़ेंगे। हमज़ा शीन ज़बर अश-शीन हा ज़बर शह अश-शह अश-शह। रा लाम पेश रुल, ये रा मिलेगा लाम के साथ। रा लाम पेश रुल। अश-शहरुल अश-शहरुल हरामु। हा को गले से निकालें, हा, ठीक है। हरामु, रा अलिफ ज़बर रा, मीम पेश मु। हरामु। बिश्शहरिल हरामी, यहाँ बा मिलेगा इस शीन के साथ और शीन हा के साथ, सेम जो पीछे गुजरा। बा शीन ज़ेर बिश शीन हा ज़बर शह बिश्शह, रा लाम ज़ेर रिल। बिश्शहरिल बिश्शहरिल। देखें इस हा गोल चश्मे वाली हा कहलाती है। इसको हा नहीं पढ़ना, हा अलग है, जैसे कि ये और ये हा करके पढ़ी जाती है इजी। बिश्शहरिल हरामी बिश्शहरिल हरामी। वल हुरुमातु क़िसास। ये सारा लफ्ज़ जो है कलरफुल है, यानी इसको हमने मोटा करके पढ़ना है। क़ाफ साद अलिफ साद, ठीक है। ये वाव लाम के साथ मिलेगा। वाव लाम ज़बर वल, हा पेश हु, वल हु, रा पेश रु, वल हुरु, मीम खड़ा ज़बर मा, ता पेश तू। खड़ा ज़बर को एक अलिफ की लिमिट में खींचा जाता है। मातु क्या बना? वल हुरुमातु। वल हुरु, रा को मोटा करें, हुरु मातु क़िसास क़िसास। फ़मनि अतदा, ये मीम है। फ़ा ज़बर फ़ा, मीम ज़बर मा, फ़मा, नून आइन ज़ेर नी, ठीक है। ये नून मिलेगी इस आइन के साथ, नून आइन ज़ेर नी। जिस तरह हा को गले से निकालना होता है इसी तरह आइन को भी गले से निकालना होता है। इस चैनल पर नूरानी कायदा कंप्लीट अपलोड है, उसको देख सकते हैं। आइन इस तरह करके, ठीक है। इस नून को हमने आइन के साथ मिलाया, क्या बना? फ़मनि फ़मनि तदा, ता ज़बर ता, दाल खड़ा ज़बर दा, तदा। फ़मनि तदा, या को नहीं पढ़ेंगे। अलैकुम, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलैकुम। फ़अतदू, फ़ा को आइन के साथ मिलाएंगे जज़म की वजह से। फ़ा आइन ज़बर फ़ा, फ़अतदू, दाल वाव पेश दू।
فاعتدوا علیہ عین زبر ع لام یا زبر لئی علیہ بمثلی با زیر بی میم سا زیر مث یہ میم ہے اس کو سا کے ساتھ ملانا ہے سا پر زبان نکالی جاتی ہے سا ٹھیک ہے میم سا زیر مث بمثلی بمثلی معتدا یہ میم ملے گی اس عین کے ساتھ یہ الف الف وغیرہ آپ نے نہیں پڑھنے عین کے ساتھ ملانا ہے میم عین زبر مع معتدا معتدا علیکم واتقوا اللہ دیکھیں لفظ اللہ کے بارے میں رول ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں لفظ اللہ کا رول یہ ہے کہ اس سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو تو اس کو بڑا کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے اگر زیر ہو تو پتلا کریں گے یہاں لفظ اللہ سے پہلے والا ورڈ یہ قاف ہے ٹھیک ہے واو ان پر تو کچھ نہیں قاف پر ہے تو یہ پیش ہے تو ہم نے اس کو بڑا کر کے موٹا کر کے پڑھنا ہے واتقوا اللہ واو تا زبر وت تا زبر تا واتقوا اللہ قاف ملے گا لفظ اللہ سے قل اللہ وَاعْلَمُوا اس واو کو ہم نے عین کے ساتھ ملانا ہے واو عین زبر وا لام زبر ل میم واو مد پیش مو مد ہے تو اس کو کھینچنا ہوتا ہے وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ نون پر اور میم پر یہ تشدید آ جائے تو ہمیشہ غنہ ہوگا غنہ ناک میں آواز پیدا کرنے کو کہتے ہیں ساؤنڈ ان نوز ٹھیک ہے لفظ اللہ کو موٹا کریں گے کیونکہ نون پر زبر ہے ان اللہ معل میم زبر ما عین لام زبر عل معل متقین یہ میم ہے تا سے ملے گی میم تا پیش متا زبر تا مت معل متقین کمپلیٹ آیت کی تلاوت کرتے ہیں یہاں سے آیت شروع ہے الشہر الحرام بالشہر الحرام سانس ٹوٹ جائے بیچ میں تو پیچھے سے پلس کر کے پڑھنا ہوتا ہے بالشہر الحرام والحرمات قصاص یہاں طا پہ سانس لے لیں گے آگے الگ سے شروع کریں گے فَمَنِ اعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى یہاں سانس ٹوٹ گیا دوبارہ بِمِثْلِ سے شروع کریں گے بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ یہاں سانس ٹوٹ گیا دوبارہ یہاں سے دیکھیں گے وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ یہاں آیت کمپلیٹ ہوئی اگلی آیت یہاں سے ہے اس کو دیکھیں یہ نون ساکن ہے اس پر ہم نے ناک میں آواز پیدا کرنی ہے جس کو اخفا کہتے ہیں وَأَنفِقُوا قاف کو موٹا کریں گے حمزہ نون زبر ان ٹھیک ہے وَأَنفِقُوا فی فا یا زر فی سبیل اللہ لفظ اللہ سے پہلے لام پر زیر ہے تو لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے پتلا کر کے پڑھیں گے سبیل اللہ ولا واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تلقوا تا لام پیش تل قاف واو پیش قو تلقوا بأیدیکم با زیر بی حمزہ یا زبر ای دال یا زیر دی بأیدیکم الی التہلکۃ واحسنوا اس کی ہجا دیکھیں
حمزہ زیر ای، لام تا، یہ لام جو ہے ملے گا اس تا کے ساتھ اور اس تا کو ہم نے ہا کے ساتھ ملانا ہے. لام تا زبر لت، تا ہا زبر تہ، ایلتہ، تا کو سخت کریں گے تشدید کی وجہ سے، ایلتہ. ٹھیک ہے، ایلتہ. لوکاتی، لام پیش لو، کاف زبر کا، تا زیر تی، لوکاتی، ایلتہ لوکاتی. وَأَحْسِنُوا، واو زبر وا، حمزہ حا زبر اح، وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ یا پیش یو، حا با زیر حب، لام پیش بل، حب یحب المحسنین. یہ میم ہے، ہا کے ساتھ ملائیں گے، میم ہا پیش مح، یحب المحسنین. سین زیر سی، نون یا زیر نی، سینین، نون زبر نا، سینین وقفاً سینین. اب اس کی مکمل تلاوت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ 3 ڈاٹ جو ہیں 2 جگہ پر، ان کے بارے میں بتاتا ہوں. پہلے یہ دیکھ لیں، سورہ البقرہ جو شروع ہوئی تھی یہ سورت، اس کی دوسری آیت میں بھی یہ آئے تھے 3 ڈاٹس جو ہیں، یہ 3 ڈاٹ یہاں پر ہیں اور یہ 3 نقطے جو ہیں ڈاٹس یہاں پر ہیں، یعنی یہ آتے ہیں تو 2 جگہ پر آتے ہیں. تو اس میں آپ کی چوائس ہے، آپ کو اختیار ہے کہ آپ نے ایک جگہ پر اسٹاپ کرنا ہے، ایک جگہ پر آپ نے پلس کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم اس پہ جو ہے یہاں پلس کر کے پڑھیں گے، یعنی التہلکتی و احسنوا، یہاں پر ہم نہیں رکیں گے، یہاں پر رک جائیں گے. اور یہی طریقہ صحیح ہے کیونکہ یہاں یہ صلے بھی لکھا ہے کہ آپ یہاں پلس کر لو اور آگے یہاں آپ رک جاؤ. یہ 3 ڈاٹس یہاں اور 3 ڈاٹس یہاں ہمیشہ 2 جگہ پر آتے ہیں، ایک پہ رکنا ہوتا ہے، ایک پہ نہیں رکنا ہوتا. ٹھیک ہے، یعنی وہ آپ کی چوائس، آپ کے اختیار پر ہے جہاں آپ رکیں. لیکن یہاں انہوں نے اشارہ دے دیا صلے لکھ کر کہ یہاں نہ رکو، یہاں رک جاؤ، تو یہ معنی صحیح بن جائے گا. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ. یہاں سانس ٹوٹ گیا، دوبارہ یہاں سے دیکھیں گے. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. ٹھیک ہے، اگلی آیت دیکھیں. اگلی آیت یہاں سے شروع ہے، وَأَتِمُّ سے. اس کے ساتھ آپ جو ناظرین دیکھ رہے ہیں، آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جیسے زوم کر دیا، یعنی ورڈز قریب آ جاتے ہیں اسکرین کے اور کچھ دور کیے جاتے ہیں کہ جلدی سے ہم 3-4 آیات پڑھ لیں، تو یہ جو ہے آپ کو نظر آ رہا ہے یا نظر نہیں آتا، تکلیف ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ جو ہے 4 آیتیں ایک ساتھ نظر نہیں آ رہی، تکلیف ہوتی ہے، تو پھر اس کی ہم کوئی اور ترتیب بنا لیں گے. اگر نظر آ رہی ہے تو صحیح ہے، میرے لیے بھی آسانی ہے کہ ایک ہی وقت میں ہم پڑھ لیں. ٹھیک ہے، یہاں سے شروع کرتے ہیں. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. وَأَتِمُّوا، واو زبر و، حمزہ زبر ا، تا میم زیر تم، میم لام پیش مل. اس میم کو ملانا ہے لام کے ساتھ، میم کے اوپر یہ تشدید ہے تو غنہ ہوگا، میم لام پیش مل. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ، حا جیم زبر حج، جیم زبر جا، جس حرف پر یہ تشدید ہو اس کو سخت کرتے ہیں، جیم کو سخت کریں گے. حج والعمرۃ، واو لام زبر ول، عین میم پیش عم، والعم، را زبر را، تا زبر تا، والعمرۃ. ٹھیک ہے، عمرۃ نہیں ہے، میم پر جزم ہے، عین میم پیش عم. والعمرۃ للہ. ٹھیک ہے، لفظ اللہ سے پہلے یہ لام پر زیر ہے تو پتلا کریں گے، للہ. فَإِن، فا زبر فا، حمزہ نون زیر ان، فَإِن. یہاں نون ساکن پہ ہم نے ناک میں آواز پیدا نہیں کرنی، آپ کو پتہ ہے وہ رول کیا ہے کہ حروف حلقی کے 6 ورڈ ہوتے ہیں، حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا، وہ آ جائیں اگلے ورڈ میں تو ہم نے یہاں غنہ وغیرہ اور ناک میں آواز پیدا نہیں کرنی ہوتی. جیسے کہ یہاں پر کیا ہے، اگلے ورڈ میں حمزہ ہے جو حروف حلقی کا ورڈ ہے، اس لیے ہم نے یہاں فَإِن نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، ایزی پڑھنا ہے. فَإِن احصرتم،
हमज़ा हा पेश उह, साद रा ज़ेर सिर, उह सिर तुम, उह हमज़ा हा पेश उह, सिर तुम, फमस, फा ज़बर फा, मीम सीन ज़बर मस, ये मीम मिलेगी सीन के साथ, फमस, फमस, तैसरा, तैसरा, ता या ज़बर तई, तैसरा, मिनल हदी, मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मिनल, हा दाल ज़बर हद, या ज़ेर यी, हदयी, वक्फ़न, मिनल हदी, हदी। ठीक है, इस तरह हमने वक़फ़ करना है। ये कलकला का कलर है, रंग है उसका, आपको बताया था कि कलकला का वर्ड ऐसे पढ़ें जैसे हमारे मुंह के अंदर घूमकर पलटे, जैसे दीवार पर गेंद वापस आती है, इसी तरह हा दाल ज़बर हद। ठीक है, मिनल हदी। वला तहलिक़ू, वला तह, ता हा ज़बर तह, तहलिक़ू, रुऊसकुम, रा पेश रू, हमज़ा वाव पेश ऊ, ये हमज़ा वाव से प्लस होगा, हमज़ा वाव पेश ऊ, रुऊसकुम, सीन ज़बर सा, काफ मीम पेश कुम, रुऊसकुम, हत्ता, हा ता ज़बर हत्ता, खड़ा ज़बर ता, हत्ता, यबलुगल, देखें वही दाल वाला कलर है बा पर, क्योंकि कलकला के 5 वर्ड होते हैं, क़ाफ ता बा जीम दाल, तो यहाँ बा है, यब इस तरह पढ़ेंगे, या बा ज़बर यब, लुगल, लाम पेश लू, गैन लाम ज़बर गल, गैन इस्लाम से प्लस होगी, हत्ता, या को नहीं पढ़ना, ता को खींचना है ऊपर, खड़ा ज़बर की वजह से, सख्त करना है तशदीद की वजह से, हत्ता यबलुगल हदयु, हा दाल ज़बर हद, या पेश यू, हदयु, महिल्लह, मीम ज़बर मा, हा लाम ज़ेर हिल, लाम ज़बर ला, हिल्ला, हा उल्टा पेश हू, हिल्लहू, वक्फ़न, महिल्लह, क्योंकि वक़फ़ करने की सूरत में लास्ट वाला जो वर्ड होता है उसका जो ज़बर ज़ेर पेश वो समझे कि ख़त्म हो जाता है, महिल्लहू, वक्फ़न, महिल्लह। फमन काना, देखें यहाँ नून साकिन पर हम नाक में आवाज़ पैदा कर रहे हैं क्योंकि इसके बाद वाला वर्ड हुरूफ़ हल्की का कोई वर्ड नहीं है। ठीक है, फमन काना, काना मिनकुम मरीज़न, नून साकिन है और उसके बाद 2 मीम एक जगह जमा है, मीम के ऊपर तशदीद है, तो यहाँ भी नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, मिनकुम मरीज़न, मिनकुम मरीज़न, ज़ाद 2 ज़बर ज़न। ठीक है, मरीज़न, औ बिही, हमज़ा वाव ज़बर औ, बा ज़ेर भी, हा खड़ी ज़ेर, ये मद भी है और खड़ी ज़ेर है तो इसको नीचे की तरफ खींचेंगे, औ बिही अज़म मिर रअसिही, 2 ज़बर हैं, तनवीन, तनवीन के बाद वाला वर्ड है मीम, उसके ऊपर तशदीद है, तो इस कलर में हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है। हमज़ा ज़बर अ, ज़ाल मीम, 2 ज़बर, ज़म मीम नून ज़ेर मिन, ज़म्मिन, अज़म, तो ये आगे मीम इस रा के साथ मिलेगी, मीम रा ज़ेर मिर, रा हमज़ा ज़बर रा, अज़म मिर रा, मिर रा। ठीक है, ये हमज़ा साकिना है, हमज़ा साकिना को ईज़िली नहीं पढ़ना होता बल्कि झटका दे के पढ़ना होता है, रा हमज़ा ज़बर रा। ठीक है, अलिफ नहीं है कि रा पढ़ें बल्कि रा पढ़ेंगे, अज़म मिर रअसिही, सीन ज़ेर सी, हा खड़ी ज़ेर ही, रअसिही, अज़म मिर रअसिही। फ़फ़िद्यतुम मिन सियामिन, फ़फ़िद, दाल कलकला का वर्ड है, कलकला करेंगे, फ़ा दाल ज़ेर फिद, फ़फ़िद यतुम मिन, ता मीम 2 पेश तुम, मीम नून ज़ेर मिन, इस एरिया में नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, फ़फ़िद्यतुम मिन सियामिन,
सियामिन, देखें यहाँ मिन नहीं कर रहे क्योंकि आगे हमज़ा है, हुरूफ हल्की का वर्ड है, ठीक है। सियामिन औ सदक़तिन, हमज़ा वाव ज़बर, औ सदक़तिन औ नुसुक, औ नुसुक, नून पेश नू सीन पेश सु, नुसुक काफ दो ज़ेर किन, नुसुकिन वक्फ़न नुसुक। फ़इज़ा, फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ मद ज़बर ज़ा, ज़बान निकालेंगे और खींचेंगे मद की वजह से। फ़इज़ा अमिनतुम, हमज़ा ज़बर आ, मीम नून ज़ेर मिन, ता मीम पेश तुम, अमिनतुम। ये वक्फ़ा लिखा है, इसके बारे में बताता हूँ जब आयत की तिलावत करेंगे। अमिनतुम फ़मन, फ़ा ज़बर फ़ा, मीम नून ज़बर मन, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे। फ़मन तमत्तअ, ता ज़बर ता, मीम ता ज़बर मत, ता ज़बर ता, मत्ता आइन ज़बर आ, तमत्तअ बिलउम्रती, बा लाम ज़ेर बिल, आइन मीम पेश उम, बिलउम्रती इलल हज्जी, हमज़ा ज़ेर ई, लाम लाम ज़बर लल, इलल हज्जी, हा जीम ज़बर हज, जीम ज़ेर जी, इलल हज्जी। फमस्तैसरा, ये पीछे भी गुजरा है लफ्ज़, ठीक है, मीम सीन से मिलेगा, मीम सीन ज़बर मस। फमस्तैसरा मिनल हदी, ठीक है, मिनल हदी, ये पीछे गुजरा है। फ़मल्लम, फ़ा ज़बर फ़ा, ये मीम को मिलाएंगे लाम के साथ क्योंकि नून साकिन के बाद वाले वर्ड पे ये तशदीद हो तो फिर नून साकिन को हमने नहीं पढ़ना होता। फ़ा ज़बर फ़ा, मीम लाम ज़बर मल्लम, मीम ज़बर लम, फ़मल्लम, फ़मल्लम यजिद, देखें दाल पे कलकला का कलर है, कलकला करेंगे। यजिद, यजिद फ़सियामु, फ़सिया, सौद ज़ेर सी, या ज़बरिया, मीम पेशमू, फ़सियामु सलासती, सा पे ज़बान निकाली जाती है, सा ज़बर सा, लाम खड़ा ज़बर ला, सला, सा ज़बर सा, सलासा, ता ज़ेर ती, सलासती अय्यामिन, अय्या, हमज़ा या ज़बर अय्या, अलिफ ज़बर या, शद है सख्त करेंगे। अय्यामिन, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे। फिल हज्जी, फ़ालाम ज़ेर फिल, फिल हज्जी वसबअतिन, बा पे कलकला करेंगे। वसबअतिन, देखें यहाँ हमने मिन पढ़ा, दो ज़ेर थे क्योंकि आगे हरूफ हल्की का कोई वर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पर सब आतिन, यहाँ भी दो ज़ेर हैं, लेकिन क्यों नहीं नाक में आवाज़ पैदा कर रहे, क्योंकि आगे हमज़ा है, कल ये इसका हरूफ हल्की का वर्ड है, ठीक है। वसबअतिन इज़ा रजअतुम, ज़बान निकालें दाल पे, इज़ा रजा, रा ज़बर रा, जीम आइन ज़बर जा, रजअतुम। तिलका, ता लाम ज़ेर तिल, काफ ज़बर का, तिलका अशरतुन, अशरा, रा को मोटा करें, अशरा तुन, यहाँ नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, आगे हरूफ हल्की का वर्ड नहीं है। तुन कामिला, काफ अली ज़बर का, मीम ज़ेर मी, लाम ज़बर ला, कामिला, ता दो पेश तुन, कामिलतुन वक्फ़न, कामिला, वक़फ़ में गोलता हा बन जाएगी। ज़ालिका, ज़ालिका लिमल्लम, नून साकिन है, उसके बाद वाले वर्ड पे क्या है, तशदीद है, तो नून साकिन को नहीं पढ़ेंगे, मीम को लाम के साथ मिलाएंगे। लिमल्लम यकुन अहलुहु, हा उल्टा पेश हु, अहलुहु हादिरिल, हा अलिफ ज़बर हा, दाद ज़ेर दी, हादी, रा लाम ज़ेर रिल, ये रा मिलेगी इस लाम के साथ, या को नहीं पढ़ना। हादिरिल मस्जिदिल हराम, मस्जिदिल, जीम ज़ेर जी, दाल लाम ज़ेर दिल, जिदिल, मस्जिदिल हराम, हराम
واتقوا اللہ، لفظ اللہ سے پہلے قاف پہ پیش ہے تو لفظ اللہ کو موٹا کر کے پڑھیں گے، واتقوا اللہ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ، لفظ اللہ سے پہلے نون پہ زبر ہے تو موٹا کریں گے لفظ اللہ کو، أَنَّ اللَّهَ شدید شین زبر شا، دال یا زیر دی، شدید دال لام پیش دل، شدید العقاب، عقاب با پہ قلقلہ کریں گے، عقاب۔ ٹھیک ہے، یہاں آیت کمپلیٹ ہوئی، اس کی مکمل تلاوت کرتے ہیں۔ وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ، یہاں فدیہ پہ سانس ٹوٹ گیا، دوبارہ یہاں سے شروع کریں گے، فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ۔ ٹھیک ہے، نسک جیم پہ رک جائیں گے، ٹھیک ہے، یہاں سے آگے پڑھنا ہے، لیکن اس کو دیکھ لیں، یہ لکھا ہے وقفہ، وقفہ یعنی ایک ہوتا ہے سکتہ، نورانی قاعدہ اپلوڈ ہے میرے اس چینل پر کمپلیٹ، اس میں سکتہ کے بارے میں بتایا کہ سکتہ آ جائے تو اس میں کیا کرنا ہوتا ہے کہ ساؤنڈ 1-2 سیکنڈ کے لیے سٹاپ ہو جاتا ہے، لیکن سانس کنٹینیو رہتی ہے، سانس کو نہیں توڑنا۔ تو سیم اسی طرح وقفہ میں بھی ہم نے اس جگہ پر جو ہے ساؤنڈ 1-2 سیکنڈ کے لیے جو ہے سٹاپ کر دینا ہے، ختم کر دینا ہے، لیکن سانس جو ہے چلتی رہے، آواز ختم ہو جائے لیکن سانس چلتی رہے تھوڑی دیر، پھر اس کے بعد آگے آواز نکال کر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں، فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ، ٹھیک ہے، یہ بیچ میں رکا تو سانس کنٹینیو تھی، صرف ساؤنڈ تھوڑا سا رکا، ٹھیک ہے۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ، یہاں سانس ٹوٹ گیا، دوبارہ یہاں سے دیکھیں گے، إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، من الہدی، اس طرح رکیں گے، جیم پر آگے الگ سے شروع کریں گے، فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ 10 كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ۔ تو آپ رک جائیں گے، آگے الگ سے شروع کریں گے، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ ٹھیک ہے، یہاں قلقلہ کر لیں گے، رکوع پورا ہوا، آیت کمپلیٹ ہوئی۔ آج کا سبق یہاں تک ہے، دعاؤں میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔